मसीह यीशु के प्रोफज नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दें। और ब्लड ऑफ जीसस टीवी पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम लोग सवाल पूछते हैं। और जिस तरह के आप सभी जानते हैं कि काफ़ी दिनों से हमारा प्रोग्राम नहीं हो पाया, क्योंकि आप इससे बखूबी वाकिफ़ हैं कि हम स्टूडियो को मुकम्मल तौर पर तैयार कर रहे हैं और इस पर पत्थर लग रहा है, अभी ये तैयारियों में है प्रोसेस। उसकी वजह से हमारी ये वीडियो लेट हुई और लोग बहुत ज़्यादा वीडियो का इंतज़ार करते हैं। तो आज इस प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं एक बार फिर से पादरी आमिर गिल साहब। तो पादरी साहब, हम आपको प्रोग्राम लोग सवाल पूछते हैं में वेलकम और खुशामदीद कहते हैं। जी भाई साहब, कैसा लगा आपको दोबारा से इनवाइट किया है प्रोग्राम में? जी, सबसे पहले मसीह यीशु में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद आप सब लोगों के साथ हो जो इस प्रोग्राम को बड़े दिल जमी के साथ, खुशी के साथ देखते हैं। और जैसा कि हम जानते हैं कि इंजील का मतलब ही खुशी की खबर है, तो हम अनाजील को पढ़ते हैं और खुशखबरी को, खुशी की खबर को अपनी ज़िंदगी में लेते हैं। तो बड़ा अच्छा इन्होंने प्रोसेस शुरू किया है पास्टर कमर गिल साहब ने, इसके हवाले से कि हम बाइबल को छोटे छोटे सवालों के ज़रिए से, यानी कि छोटे मैसेज देकर इस कलाम को सीख सकें। तो ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है इनका। तो और दोबारा मुझे उन्होंने मौका दिया है, कुछ सवालात भी थे, तो इसके लिए मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि ये बार बार मदद करते हैं ताकि खुदा उनके कलाम को सीखा जा सके। जी भाई साहब, बहुत शुक्रिया। और बिना वक्त ज़ाया किए, क्योंकि आपको पता है कि हमारे प्रोग्राम का दौरानिया बड़ा मुख्तसर सा होता है और 10 से 12 मिनट का होता है। अच्छा, तो हम अपने सवाल की तरफ बढ़ते हैं। जी, एक सवाल है जी, बहुत ज़्यादा लोगों ने पूछा है कि जैसे आप फैक्ट्स एंड फिगर्स पर काम कर रहे हैं, तो इल्मुल आदाद के हवाला से और भी बड़े से सवालात हैं। तो हम आपसे ये सारी चीज़ें पूछेंगे, लेकिन आज हम आपसे जो एक अदद है उसके बारे में पूछेंगे। और एक का अदद, इसको फर्स्ट भी कहते हैं, वन भी कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। इसके बारे में आप हमें बताइए कि बाइबल मुकद्दस की रहनुमाई में हम इसको कैसे देखते हैं। जी, बहुत शुक्रिया जी, बड़ा ज़बरदस्त सवाल है आपके, क्योंकि जैसा कि प्रोग्राम का नाम ही ऐसा है कि लोग सवाल पूछते हैं। तो लोग सवाल पूछते हैं, तो ये बड़ा कमाल का डायलॉग है आपका, और मैं इसको बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ जब मैं देखता हूँ कि लोग सवाल पूछते हैं। तो इसके हवाले से आज हम सीखेंगे दो चीज़ों को। एक होता है बाइबल स्टैटिस्टिक्स, यानी कि अदादोशुमार, और दूसरा होता है नंबरोलॉजी। ये जिसकी बात कर रहे हैं, नंबरोलॉजी की बात कर रहे हैं। और नंबरोलॉजी में आज हम सीखेंगे एक के अदद को। तो एक का जो अदद है वो यूनिटी का है, इत्तेहाद का है, मुहब्बत का है। इसको हम इस तरीके से ले सकते हैं। तो इसके लिए लफ्ज़ इहाद जो है वो इस्तेमाल हुआ है। और बाइबल मुकद्दस में तकरीबन 20 हवालाजात से ज़्यादा हवालाजात इसके हमें मिल जाते हैं, जिसमें हम इस कलाम को सीख सकते हैं। तो सबसे पहला हवाला जो है आप मेरे साथ निकालिएगा। बेशक जी, हवाला जात के साथ ही बात का मज़ा आता है, क्योंकि जब तक कलाम मुकद्दस की रहनुमाई हासिल ना हो तो ये ठोस और मुनासिब जवाब नहीं होता। और कलाम मुकद्दस में भी लिखा है कि तुम्हारा कलाम ऐसा पुरफज़ल और नमकीन हो कि हर शख्स को तुम्हें मुनासिब जवाब देना आ जाए। तो मेरे साथ निकालिए मरकुस की इंजील, और उसका 12 बाब है और उसकी 28 से 32 आयत तक हम इसको सीखेंगे। और यूँ लिखा है, और फ़कीहों में से एक ने उनको बहस करते सुनकर जान लिया कि उसने उनको खूब जवाब दिया है। वो पास आया और उससे पूछा कि सब हुक्मों में से अव्वल कौन सा है? यीशु ने जवाब दिया कि अव्वल ये है कि ए इस्राएल सुन, हमारा खुदा एक ही खुदावंद है, और तू खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी अक्ल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख। और दूसरा ये कि तू अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इससे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। फ़कीर ने उससे कहा कि ए उस्ताद, तूने खूब कहा, तूने सच कहा कि वो एक ही है और इसके सिवा और कोई नहीं। तो दुनवी एतबार से इसको अगर हम देखना शुरू करें, तो इसके लिए आप कलाम में से सीख सकते हैं कि दुनवी एतबार से इसकी एक कीमत होती है
جیسے کہ آپ گریک کو پڑھتے ہیں تو اس میں ہر چیز کا ہر لفظ کی ایک قیمت ہوتی ہے. تو قیمت جو ہے اگر دنوی لحاظ سے دیکھیں تو وہ 0 سے لے کر 9 تک نظر آتی ہے، لیکن جب ہم ببلیکلی طور پر دیکھتے ہیں، بائبل کو پڑھتے ہیں، تو اس میں ہمیں 0 کا شمار نظر نہیں آتا، بلکہ وہ 1 سے شروع ہوتا ہے. تو یہ بڑے کمال کی بات ہے کہ انہوں نے پہلا ہی جو مضمون ہے اس کو بڑا اس طریقے سے شروع کیا ہے جس میں آپ سیکھ کر بہت کچھ آگے سکھا سکتے ہیں. تو اس کے حوالے سے چند ایک باتیں جو ہے وہ آپ کے ساتھ اور بھی شیئر کریں گے کہ ایک کا عدد جو ہے یہ جیسے کہ پہلے بتایا گیا ہے کہ یونٹی کا عدد ہے، اور اس میں ہمیں آ کر تھوڑا سا مسئلہ بن جاتا ہے تثلیث کر. ٹھیک ہے، جب آپ تثلیث کو پڑھتے ہو تو آپ کہتے ہیں جی 1 میں 3 ہے، 3 میں 1 ہے، تو اس کی بہترین مثال جو ہے وہ کون سی ہو سکتی ہے؟ تو ہم ان دونوں کو گڑبڑ نہیں کریں گے. اگر ہم خدا کی ذات پر بات کریں تو وہ بھی ایک علیحدہ سے مضمون ہے، لیکن پھر وقت ملا تو اس پر بات ہم جی ضرور کریں گے. جی ضرور، کیوں نہیں. لیکن آج ہم تھوڑا سا اسی کو ہی سیکھیں گے کہ ایک کا عدد جو ہے اس کی ویلیو جو ہے وہ کس طریقے سے ہے. تو ہم اس کی اگر بہترین مثال دیکھنا چاہیں تو ہم اپنے آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ اگر ہمارا بدن ہے، ہمارے اندر بہت سارے اعضاء ہیں، ہاتھ، پاؤں، ناک، کان ہے، تو یہ سارا کچھ مل کر ہی ایک بدن بنتا ہے. یعنی کہ اسی حوالے سے بھی دیکھیں تو ایک کا عدد ہمیں نظر آتا ہے. اچھا، یہ یونٹی کی جو بات ہے آپ دیکھ رہے ہیں، ہم پروگرام یونٹی کے حوالے سے کر رہے ہیں. پاسبانوں کے ساتھ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم یونٹی میں رہیں، اتحاد میں رہیں. اور یہ جو آپ نے بات بتائی ہے بڑی خوبصورت بات ہے کہ بدن کے جتنے بھی اعضاء ہیں مل کر ایک بنتا ہے. ہاں جی، بڑا خوبصورت جواب ہے. اور اس کے بعد اور ایک بڑی یہاں پر ایک اور بھی بات سیکھنے کو ملی کہ ہم سب فردن مسیح یسوع کے اعضاء ہیں. جب ہم سب ملیں گے تو یسوع مسیح کا بدن بنیں گے. بہت خوبصورت جی، بہت خوبصورت جواب. بہت مزہ آ رہا ہے، مجھے پتہ ہے آپ بھی بہت انجوائے کریں گے اس عدد کو لے کر. جیسے کہ اگر ہم اس کو اپنے بدن کے علاوہ یہ کسی اور بدن کو بھی دیکھیں، اگر یہ بھی بدن ہے تو اس کے اندر بھی 3 چیزیں جو ہیں وہ متحد ہیں. وہ کون سی ہے؟ جسم، جان اور روح. اور جب یہ تینوں باہم ملتے ہیں تو پھر بھی ایک ہی بنتا ہے، اور اس سے بڑی اور کوئی مثال ہو ہی نہیں سکتی. ان تینوں میں سے اگر ایک بھی چیز کم ہو جائے، جسم، جان اور روح، تو پھر تثلیث مکمل نہیں ہوتی، ایک مکمل نہیں ہوتی. جیسے کہ ہم عربی زبان کو پڑھتے ہیں تو عربی زبان جو ہے اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ الف لام کا استعمال بہت زیادہ کیا جاتا ہے. جیسے الہ ہے، الہ کا مطلب ہے خاص معبود. تو جب خاص معبود کے لیے آپ لفظ استعمال کرتے ہیں تو الف اور لام کا استعمال آپ کرتے ہیں. تو الف اور لام جو ہے وہ بھی اتحاد ہی کو ظاہر کرتے ہیں، کسی خاص چیز کو جو ہے وہ ظاہر کرتی ہے. جی بہت خوبصورت جواب اور بہت کچھ سیکھنے کو ملا. اور کیونکہ کلام مقدس میں بھی لکھا ہے کہ ایک ہی بدن ہے، ایک ہی روح ہے اور ایک ہی بپتسمہ ہے. تو کیونکہ یونٹی کی یہاں پر بات ہے، اور جو ایک کا عدد ہے وہ ہمیں یہ سکھاتا ہے، اس سے ہم یہ سیکھتے ہیں اس عدد سے. اور اس کے بعد ہم 2، 3، 4، 5 ان سارے اعداد کے بارے میں ہم آپ کو مدعو کرتے رہیں گے. تو لازم آپ لوگوں نے اس میں سے بہت کچھ سیکھا ہوگا. تو آج کے پروگرام کا وقت ہوا جاتا ہے. تو اسی طرح انفارمیشن سے بھری ہوئی ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ بلڈ آف جیزس ٹی وی پر لوگ سوال پوچھتے ہیں ضرور دیکھیں، اور ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹس کریں اور اس کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی اس سے برکت پا سکیں. گاڈ بلیس آل آف یو. گاڈ بلیس پاکستان.